Rahman and Rahim. So this is now a new module entitled Factors of Production in Socialism. As you know that we are discussing in this chapter different factors of production in the different economic systems, including Islam. So previously we were discussing about the factors of production in capitalism, and now we are starting the next. And that is socialism. Okay, what are the basic factors of production in socialism? So first of all, reasons for socialism. कि ये socialism जो है ये आया क्यों और इसकी वजूहात क्या थी? So socialism emerges as a reaction to social and economic condition created by 19th century industrial capitalism. जो 19वीं सदी में इंडस्ट्रियलिस्ट और जो कैपिटलिस्ट जो एक सिस्टम इंट्रोड्यूस करवा चुके थे और उस सिस्टम का शिकार जो मिडिल क्लास और जो लोअर क्लास किसी भी सोसाइटी की हो चुकी थी, तो उसके रिएक्शन के तौर पे एक नया सिस्टम जो है वो वजूद में आया और वो सोशलिज्म था. सो अर्ली सोशलिज्म ऑफर्ड a radical alternative to capitalism and aimed at its removal. शुरू में ये बड़ा attractive भी रहा और ऐसा नजर आता था कि ये substitute के तौर पे होगा capitalism के, और शुरू में इसका slogan भी यही था कि इस system के जरिए capitalism को remove कर दिया जाएगा और इसे replace कर दिया जाएगा. As the late 19th century approached, there were improvement in working class living conditions. So that was the sign, that was the outcome of that new system. Ke wo jo ek previous capitalism tha, ek capitalist setup tha, to us setup mein jo working class ki jo living conditions thi, jo unke halaat the, jo living standard tha, lifestyle tha, wo bahut kharab tha. Magar is system ke aane ke baad ek wazeh taur par इम्प्रूवमेंट भी नज़र आ रही थी और जो वर्किंग क्लास है उसकी जो लाइफ स्टाइल है और जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो कुछ स्टेबल भी नज़र आ रहा था और बेहतर भी नज़र आ रहा था. सो नाउ व्हाट आर द फैक्टर्स, द कोर थीम ऑफ सोशलिज्म बेस्ड ऑन दीज फोर थिंग्स. नंबर वन कम्युनिटी, नंबर टू कोऑपरेशन, नंबर थ्री इक्वालिटी एंड नंबर फोर कॉमन ऑनरशिप. ये वो बुनियादी चीज़ें हैं. इसके अलावा कुछ और भी एज अ सब फैक्टर हो सकते हैं, मगर जो कोर थीम है इसकी सोशलिज्म की वो ये तीन हैं, जिसमें एक कम्युनिटी का कंसेप्ट, बाहमी इत्तेहाद का, कोऑपरेशन का कंसेप्ट, इसी तरीके से इक्वालिटी यानी मसावात का कंसेप्ट एंड कॉमन ऑनरशिप, के कोई भी शख्स जो इंडिविजुअल वहाँ पर ऑनरशिप है उसको ख़त्म कर दिया गया उस कंसेप्ट को, और जो भी प्रॉपर्टी होगी वो गवर्नमेंट की पब्लिक के थ्रू होगी और पब्लिक की उसमें फुली इन्वॉल्वमेंट होगी. सो लेट अस डिस्कस दीज फैक्टर्स टर्न बाय टर्न, एंड द फर्स्ट वन इज कम्युनिटी. सो कॉपरेशन हैज ग्रेटर प्रैक्टिकल एंड मॉरल वैल्यू देन इंडिविजुअल. सो दिस इज द फिलॉसफी बिहाइंड इट. वो कहते हैं कि इनफरादियत से ज्यादा जो बेहतर चीज है वो इज्तिमाईयत है, और प्रैक्टिकली इसी तरीके से देखने में आया कि उसके जो बेनिफिट्स हैं वो इनफरादियत से ज्यादा हैं. सो ह्यूमंस आर बाउंड टुगेदर बाय कॉमन बॉन्ड्स ऑफ सिंपैथी. ह्यूमन आर मोल्डेड बाय द सोसाइटी टू विच दे बिलोंग एंड देयरफॉर ओ ऑब्लिगेशन टू इट. वेल्थ इज कलेक्टिवली प्रोड्यूस्ड एंड देयरफॉर शुड बी शेयर्ड कलेक्टिवली. यानी जो दौलत है कम्युनिज्म में, जो सोशलिज्म है उसमें तसव्वुर ये था कि दौलत चूंकि डिफरेंट एक्टिविटीज के, इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अमल में आने के बाद प्रोड्यूस होती है, न कि किसी सिंगल इकोनॉमिक एक्टिविटी से प्रोड्यूस होती है, चूंकि इसमें सब लोगों का इनपुट होता है और मुख्तलिफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज का ये आउटकम होता है, इसलिए इसे शेयर भी सबको ही किया जाना चाहिए, ना कि स्पेसिफिकली किसी इंडिविजुअल को. चूंकि आप देखें कि कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है
جب تک آپ خود سے آپ کے اندر کسی چیز کی خواہش پیدا ہوتی ہے اور آپ جب اس کی اچیومنٹ چاہیں گے تو یا کمپنسیشن ہوگا یا ایکسچینج ہوگا، کوئی ایسی صورت ہوگی کہ جس میں انٹریکشن سیکنڈ پرسن سے ہوگا. اگر جب تک سیکنڈ پرسن سے انٹریکشن نہیں ہوگا اس وقت تک آپ اپنی اکنامک ایکٹیویٹی کو کمپلیٹ نہیں کر سکتے ہیں. دس از دی جنرل پرنسپل. تو ان لوگوں کے نظریات بھی شروع میں یہی تھے کہ ویلتھ از کلیکٹیولی پروڈیوسڈ اینڈ دیئر فور شوڈ بی شیئرڈ کلیکٹیولی. ناؤ دی سیکنڈ تھیم، دی کور تھیم از دی کوآپریشن. سو کوآپریشن از نیچرل ایز ہیومن آر سوشل اینیمل. چونکہ انسان جو ہیں وہ بنیادی طور پر ایک سماجی جاندار میں اس کا ذکر ہوتا ہے، معاشرتی میں اور سماجی میں، اس لیے کوآپریشن جو ہے یہ نیچرل ہے، یہ آرٹیفیشل نہیں ہے. سو کمپٹیشن انکریجز سیلفشنیس اینڈ انکریجز دیم ٹو ڈینائی دیئر سوشل نیچر. چونکہ کیپیٹلزم جو ہے اس میں کمپٹیٹیو انوائرمنٹ ہے، تو یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ کمپٹیشن جو ہے وہ انسان کو سیلفش بنا دیتا ہے اور اسے انڈیویجولزم کی طرف لے کر کے چلا جاتا ہے، اور اس میں سے جو کلیکٹیوزم ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ہیومن کین بی موٹیویٹڈ بائی مورل ایز ویل ایز مٹیریل انسینٹیو، بیکاز دس از دی بیسک سلوگن ان کیپیٹلزم کہ منی برنگز ایوری تھنگ. It brings your friends, it brings relationships, it brings honor, etc. کہ پیسہ جو ہے وہی تمام چیزوں کا حل ہے. یہ آپ کی فرینڈشپ بھی لا سکتا ہے، یہ آپ کو معزز بھی بنا سکتا ہے، یہ آپ کو آپ کی عزت بھی کروا سکتا ہے. یہ موٹیویشنل ایک فیکٹر بھی ہے کہ اگر آپ کسی کو موٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں تو منی از دی مین فیکٹر فار موٹیویشن. جبکہ سوشلزم میں انہوں نے اس کو کنڈیم کرتے ہوئے یوں کہا کہ ہیومن کین بی موٹیویٹڈ بائی مورل ایز ویل، کہ اخلاقی طور پہ بھی اس کو موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ اسے مٹیریل کی بیس پہ آپ موٹیویٹ کر سکتے ہیں یا مٹیریل انسینٹیو کی بیس پر، اسی طریقے سے اسے اخلاقی طور پہ بھی موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے. وائل مورل ڈیزائر ٹو ورک فار کامن گڈ انکریجز سمپتھی اینڈ ایمپتھی ٹوورڈز ادرس. اور جب آپ اسے مٹیریل انسینٹیوز کے تھرو موٹیویٹ کرتے ہیں تو وہ سیلفشنیس کی طرف جاتا ہے، لیکن آپ اسے اگر اخلاقی طور پہ موٹیویٹ کرتے ہیں تو یہ چیز اسے سمپتھی کی طرف اور ایمپتھی کی طرف لے کر کے جاتی ہے. اس میں ہمدردی بھی ہوتی ہے اور دوسروں کا احساس بھی پایا جاتا ہے.